अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। डॉक्टर रेहान जब्बार यूसुफ़ानी। दोस्तों, बच्चों की परवरिश और तरबियत करना वालिदैन की बुनियादी ज़िम्मेदारी है। परवरिश तो वो है जो आप एक छोटा बच्चा पैदा होता है, उसको आप पालते पोसते हैं, उसको खाना खिलाते हैं, उसको चलना सिखाते हैं, उसको बोलना सिखाते हैं, उसको अपने इर्द गिर्द के माहौल से, रिश्ते नातों से रोशनास करवाते हैं। ये हो गई आपकी परवरिश हो गई कि पाल पोस के आप उसको चलने फिरने और ज़िंदगी गुजारने के काबिल बना दें, उनको इंडिपेंडेंट बना दें फिज़िकली। अब दूसरी बात आती है तरबियत की, कि तरबियत भी वालिदैन की बुनियादी ज़िम्मेदारी है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक हदीस है, मफ़हूम जिसका है कि तुम में से हर एक शख्स हाकिम है और उसकी एक राया होती है, जिसमें फ़रमाया गया कुछ मफ़हूम इस तरह से है कि वालिदैन से पूछा जाएगा, माँ बाप से अपने बच्चों के बारे में कि तुमने उनकी तरबियत क्या की, क्या सलूक किया, कैसा उनसे बर्ताव किया। इस तरह फिर आगे बहुत सारी एग्जाम्पल्स दी गई। तो वालिदैन के ऊपर तरबियत की बुनियादी ज़िम्मेदारी है। अब तरबियत किस बात की होती है? वो अखलाकी तरबियत होती है, वो मुआशरती तरबियत भी होती है, वो आपकी पढ़ने लिखने की या इंग्लिश में आप उसको कह लें फाइनेंशियल जो ट्रेनिंग होती है, पैसा कमाने की, रोज़गार अपनी कमाने की, वोकेशनल वो तरबियत भी होती है। आज हम बात करेंगे अखलाकी तरबियत की, कि वालिदैन की ज़िम्मेदारी है बच्चों की अखलाकी तरबियत करना, बच्चों की किरदार साजी करना, ये उनकी बुनियादी तरबियत है, हिस्सा है। तो क्या हम बहैसियत वालिदैन अपनी ये ज़िम्मेदारी पूरी कर पा रहे हैं? होता यह है उमूमी तौर पे कि बच्चे को ज़्यादातर जो वालिदैन होते हैं वो बुनियादी जिस्मानी ज़रूरियात और पैसे के मामले में जो ज़रूरियात होती हैं उन पे सारा उनका ज़ोर होता है। बाकी जब वो तालीमी इदारों में बच्चों को भेजते हैं तो वो उम्मीद रख रहे होते हैं कि वो तालीमी इदारे जो हैं वो बच्चों की अखलाकी तरबियत भी करेंगे और किरदार साजी भी करेंगे। ये भी एक मखसूस तबके की सोच है। उमूमी जो हमारा रवैया है, यहाँ पाकिस्तानी माशरे की बात कर रहा हूँ, अखलाकी तरबियत को हमने दहाइयों से पुश डाला हुआ है। हम में से कोई ये चीज़ बॉदर नहीं करता कि हमारे बच्चों में अखलाक बुलंद हो और किरदार उनका बुलंद हो। बहरहाल अब हम करते क्या हैं? हम जो अगर कोई पूरी करना चाहता भी है जिम्मेदारी, तो वो गलतियां कहाँ कर रहा होता है। मिसाल के तौर पे हम जब अपने बच्चों के सामने झूठ बोलते हैं, दरवाजे पे कोई आता है और हम अपने बेटे को कहते हैं कि बेटा बाहर जाके बताओ कि अब्बू घर पे नहीं हैं, तो हम उनको झूठ बोलना सिखा रहे हैं, उनको बता रहे हैं कि बेटा झूठ बोलना जायज़ है। जाहिर सी बात है वो जब अपने माँ बाप को देखता है, जब माँ उन्हें बताती है कोई फ़ोन कॉल आ रही होती है तो माँ उन्हें कहती है बेटी खाला को फला को कह दो कि अभी वो बिज़ी हैं, बात नहीं कर सकती, हालांकि वो सामने बैठी कोई ना कोई ऐसी फारिग बैठी होती है। तो बहरहाल हर बात में जब हम बच्चों से झूठ बुलवा रहे होते हैं या उनके सामने खुद झूठ बोल रहे होते हैं तो हम उन्हें बावर करवा रहे होते हैं दरअसल कि झूठ बोलना बेटा जायज़ है। उसके अलावा हम जब अपने मुलाजमों से के साथ अपने से कम तर जो दर्जे में लोग हैं या अपने मोहल्ले वालों के साथ जब बदतमीज़ी करते हैं, जब बदसलूकी करते हैं, जब उनके साथ गाली गलौज करते हैं, तो हम बच्चों को ये सिखा रहे होते हैं कि बेटा शराफत तमीज़ ये किसी चुड़िया का नाम नहीं है। आपने हर वक्त जो है अपनी ज़ुबान को गंदा रखना है ताकि आप जो है आपका दबदबा कायम रहे। तो बच्चों को हम ये सिखा रहे होते हैं। उसके बाद जब बाहर हम निकलते हैं, ज़्यादातर स्कूल्स के टाइम पे जब स्कूल का पिक एंड ड्रॉप का टाइम होता है तो मैं अक्सर औकात देखता हूँ अच्छे भले पढ़े लिखे वेल सूटेड बूटेड लोग भी मोटरसाइकिल गाड़ियों पे जो है रॉन्ग साइड से अपने बच्चों को स्कूल छोड़ने जा रहे होते हैं, और जब वो बच्चों को स्कूल लेने आते हैं तो रॉन्ग साइड पे पार्किंग करते हैं, वो सड़क ब्लॉक कर देते हैं। वो जब तक बीच सड़क पे अपने बच्चों को गाड़ी से उतार न दें या बच्चों को गाड़ी पे बिठा न दें, वो अपनी गाड़ी रोड से नहीं हटाते, चाहे पीछे कितना ही ट्रैफिक जाम क्यों ना हो जाए। तो ये हम बच्चों को क्या तरबियत दे रहे हैं कि बेटा ट्रैफिक रूल्स की पाबंदी कोई ऐसी अनहोनी चीज़ नहीं है, कोई ज़रूरी नहीं है, इसकी कोई इखलाकी शरई हैसियत नहीं है। जिस तरह चाहे सड़क पे चलो, जिस तरह चाहे दंदनाते फिरो, ये हम बच्चों की तरबियत कर रहे हैं। उसके अलावा खाने पीने की तमीज़ बच्चों में नहीं होती। हम स्कूल्स में देखते हैं ना बच्चों को बड़ों से बात करने की तमीज़ होती है, ना टीचर्स की रेस्पेक्ट करना उन्हें आती है, ना ही जब हम बच्चों के साथ घूमने फिरने जाते हैं और
کوئی بھی چیز کھا کے ہم خود ریپر یا کوئی کچرا جو ہے ہم چلتی سڑک پہ گاڑی سے پھینک دیتے ہیں، تو ہم بچوں کو یہ سکھا رہے ہوتے ہیں کہ صفائی نصف ایمان نہیں ہے، معاذ اللہ یہ غلط بات ہے، کچرے پھینکنے سے کوئی بد تہذیبی نہیں ہوتی، کوئی بیماری نہیں پھیلتی، یہ ہم بچوں کو سکھا رہے ہوتے ہیں۔ جب بچہ آگے اسکول میں آتا ہے، ہم سفارش کر کے بچوں کا ایڈمیشن کرواتے ہیں، سفارش کر کے ہم بچوں کو ایگزام میں پاس کرواتے ہیں، بورڈ ایگزامز میں ہم پیسے دے کے کاپی کروا کے ہم بچوں کو ایگزامز میں پاس کرواتے ہیں، تو بھی بچوں کو ہم یہ سکھا رہے ہوتے ہیں کہ آنیسٹی، انٹیگریٹی، سچائی کوئی چیز نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے کہ مومن کچھ بھی کر سکتا ہے، دھوکہ نہیں دے سکتا، مومن کچھ بھی کر سکتا ہے، جھوٹ نہیں بول سکتا، مومن کچھ بھی کر سکتا ہے، بد عہدی نہیں کر سکتا، لیکن ہم اپنے بچوں کو اپنے طرز عمل سے یہ سکھا رہے ہوتے ہیں کہ یہ حدیث اور یہ ساری چیزیں معاذ اللہ کسی کام کی نہیں ہیں۔ آپ صرف نماز پڑھو، آپ صرف قرآن پڑھو، آپ صرف حج عمرے کرو، آپ جو ہے نظر نیاز عرس میلاد کرو، اخلاقی تربیت یا اخلاق کا بلند ہونا، کردار کا بلند ہونا کوئی معنی نہیں رکھتا۔ اس زمانے میں پاکستان میں جینا ہے تو بد تہذیبی سے جیو، بد تہذیبی سیکھ کے جیو۔ پاکستان میں اگر نام کمانا ہے تو آپ بدتمیزیاں کرو، آپ جو ہے قانون توڑو، آپ جو ہے بد عہدیاں کرو، آپ 2 نمبر کام کرو، آپ ایگزام میں چیٹنگ کرو، آپ سفارش کرو، آپ رشوت دو، آپ ٹریفک قانون توڑو، تو آخر ہم بچوں کی کیا تربیت کر رہے ہیں؟ پھر ہم کیسے امید رکھ سکتے ہیں کہ اگر کوئی تعلیمی ادارہ اپنے تعین کچھ کوشش کر بھی رہا ہے بچوں کی اخلاقی تربیت کی، تو وہ کس طرح کامیاب ہو سکتا ہے؟ اب جیسے ہم اپنا تعلیمی ادارہ میں چلاتا ہوں، یہاں میرے پاس بچے 9th میں جو تھے، ان کو میں نے پورا سال سمجھایا کہ بیٹا کاپی نہیں ہوگی، میں چیٹنگ انشاءاللہ نہیں کرنے دوں گا، میں سخت خلاف ہوں، گناہ ہے، لیکن والدین میرے پاس آتے تھے کہ نہیں سر کاپی کے سوا کیسے کام ہوگا، آپ اگر بچوں کی سپورٹ نہیں کریں گے تو پھر کیسے ہمارے بچے پاس ہوں گے، پھر کیسے ان کو اچھے کالج میں ایڈمیشن ملے گا۔ اب یہ تو حال بچوں کا ہے۔ کچھ والدین میرے پاس آتے ہیں کہ سر ہم آپ کے پاس بچوں کی ایڈمیشن کروائیں تو بورڈ میں آپ ہماری کس طرح مدد کر سکتے ہیں، کون سا گریڈ لے سکیں گے؟ اس وجہ سے مجھ سے کافی 50% میرے اسٹوڈنٹ جو ہیں ایڈمیشن کینسل کرا کے چلے گئے، کیونکہ میں چیٹنگ نہیں کرواتا، میں بورڈ میں جو ہے ان کو اچھے مارکس نہیں لے کے دیتا۔ اور اخلاقیات کی بات آتی ہے، ہم 4 سال سے تھک گئے ہیں، چیخ چیخ کے، تربیت کر کر کے، کلاسز لے لے کے، سکھا سکھا کے ہم تھک گئے ہیں کہ بیٹا جھوٹ نہیں بولنا، بیٹا بد تہذیبی نہیں کرنا، گالم گلوچ نہیں کرنا، کچرا روڈ پہ نہیں پھینکنا، ٹریفک قانون کی خلاف ورزی نہیں کرنا، لیکن آخر وہ بچے سیکھیں گے کیسے؟ وہ تو اپنے والدین کو سوری ٹو سے، وہ اپنے والدین کو، اپنے معاشرے کو دیکھ رہے ہیں کہ وہاں تو ہر جگہ قانون کی دھجیاں اڑا دی جاتی ہیں، ہر جگہ بد اخلاقی، بد تہذیبی ہے، تو بچے کس طرح سیکھیں گے؟ مجھ جیسے دیوانے کی وہ بڑھ کیوں مانیں گے اور کیوں سنیں گے؟ تو والدین کی یہ ذمہ داری ہے، ہم میں سے ہر ایک، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق ہم میں سے ہر ایک گدریا ہے، شیفرڈ ہے، جس سے اس کے ریوڑ کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ میرے جو بچے ہیں، میری اولاد ہے، وہ میرا ریوڑ ہے، مجھ سے پوچھا جائے گا کہ میں نے ان کی تربیت کیسے کی، میں نے ان کو کیا کھلایا، حق حلال کی روزی کھلائی یا نہیں کھلائی، حرام کا لقمہ تو نہیں کھلایا، کردار سازی اس کی یا نہیں کی، اخلاق اس کا بلند کرنے کی کوشش کی یا نہیں کی، سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ سے اس کو روشناس کرانے اور اس کو عمل کرانے کی کوشش کی یا نہیں کی۔ اور یہ سب تب ہو سکتی ہیں جب میں خود اپنے آپ کو ایز پیرنٹ رول ماڈل بچوں کے سامنے پیش کروں، مجھ میں خود اخلاق بلند ہو، میرا کردار بہت ہی بلند ہو، مجھ میں انٹیگریٹی ہو، میں قانون کی پاسداری کرتا ہوں، میں صفائی ستھرائی اور سڑک پہ کچرا نہ پھینکتا ہوں، میں ٹریفک قوانین نہ توڑتا ہوں، میں جھوٹ، بد عہدی، بد اخلاقی اور یہ ساری چیزیں نہ کرتا ہوں، تبھی ہمارے بچے جو ہیں با اخلاق اور با کردار بن سکیں گے۔ ورنہ تو ایک دوسرے پہ ذمہ داریاں پھینکنے سے، ایک دوسرے پہ انگلیاں اٹھانے سے معاشرہ مسلسل پستی کی طرف جا رہا ہے اور جاتا رہے گا، اور آخر میں جو دوسری قوموں کا اخلاقی زوال ہوا اور ان کو جو اللہ کے عذاب آئے، تو ہم شاید آن دا ہول حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے بچ جائیں، لیکن دنیا میں تو ہم خوار ہو ہی رہے، اور آخرت میں بھی ہماری خواری ہمارا مقدر بن جائے گی۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں سمجھ عطا فرمائے اور سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تھینک یو ویری مچ۔